बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। एक अहम वज़ीर, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के एक अहम वज़ीर, उनकी तब्दीली होने वाली है। उनकी जगह एक वोकल रहनुमा को ये जिम्मेदारी दी जा सकती है। नाम तो आ रहे हैं, लेकिन पहले नंबर पे जो नाम है वो एक बड़े वोकल रहनुमा का है। तो अहम वज़ीर जो है वो हटेंगे और उनकी जगह एक वोकल रहनुमा आ जाएंगे। कुछ इस तरह का अरेंजमेंट मुस्लिम लीग नून में नज़र आ रहा है। इसकी वजह क्या है, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। दरख्वास्त आपसे अपने लिए, अलग न्यूज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, घंटी का बटन दबाइए। और जब आप घंटी का बटन दबाएंगे तो ऑल पे क्लिक आप कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, जब मैं गुज़श्ता शब लाइव कर रहा था, तब भी आप में से बहुत से दोस्तों ने बार बार पूछा फैसल वावड़ा साहब के हवाले से। फैसल वावड़ा साहब को हमने कल रात में कोई 8 बजे का शो, 3 से 4 शोज़ में, उसके बाद भी देखा, मुसलसल वो शोज़ में मौजूद थे। मतलब आसमान शिराजी साहब के शो में वो थे, शाहज़ेब खानज़ादा के शो में वो थे, मोहम्मद मालिक साहब के शो में फैसल वावड़ा थे। तो फैसल वावड़ा हर जगह मौजूद थे। और फैसल वावड़ा साहब जो हैं, उन्होंने पूरा जोर लगा दिया। उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जो तौहीन अदालत की कार्रवाई हो रही है फैसल वावड़ा साहब के हवाले से, उनकी गुफ्तगू पर अदालत ने अज़ खुद नोटिस लिया है, जिसपे उन्होंने कहा है कि आप अल्फाज देखिए कि क्या कहा। हम अगर कोई मोहब्बत करेगा तो मैं डबल मोहब्बत करूँगा, कोई एहतराम करेगा डबल एहतराम करूंगा, कोई बदमाशी करेगा डबल बदमाशी करूंगा। फैसल वावड़ा साहब ये बता रहे। फैसल वावड़ा साहब ये भी बता रहे कि हमें उठाना, बिठाना, लिटाना, उल्टा लिटाना भी आता है। फैसल वावड़ा साहब ये भी कह रहे हैं कि आप पगड़ियाँ उछाल रहे हैं। तो फैसल वावड़ा साहब ने पगड़ियों की जो बात है वो करते हुए कहा कि पगड़ियों को फुटबॉल बना देंगे। फिर अतहर बिन अल्लाह साहब ने पूछा अटॉर्नी जनरल से और कहा कि आप प्रॉक्सीज़ के ज़रिए हमें धमकियाँ दे रहे हैं। फैसल वावड़ा साहब ने आसपास शिराजी साहब के प्रोग्राम में ये कहा, शुएब शाहीन साहब ने जब ये बात की पगड़ियों वाली, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने जजेस को नहीं कहा, मैं तो सबको कह रहा हूँ जो मेरी पगड़ी उछालेगा मैं उसकी पगड़ी जो है उसकी फुटबॉल बना दूंगा। फैसल वावड़ा साहब ने ये कहा कि मैंने जजेस को ये बात नहीं कही। वो मुसलसल जजेस के हवाले से आप मुदाखलत की सबूत दीजिए बात कर रहे थे। लेकिन अब बहरहाल अदालत फैसला करेगी कि उन्होंने क्या कहा है, क्या नहीं कहा। एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस की फैसल वावड़ा ने, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वावड़ा ने जो बातें की वो बातें अदालत में डिस्कस होंगी। क्या हो सकता है फैसल वावड़ा की केस में, मैं आपके सामने एक सीनियर वकील साहब से ली गई राय रख देता हूँ। उनका ये कहना है कि एक वो सिचुएशन है जो होती है, यानी जब तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो किसी शख्स के खिलाफ, तो उसका तरीक़ा यह है कि वो शुरू होते ही खुद अदालत से कहेगा कि जनाब मैं गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ, गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ। उसने माफ़ी मांगी, तौहीन अदालत की कार्रवाई वहाँ ख़त्म हो सकती है, आगे भी बढ़ सकती है लेकिन वहाँ ख़त्म हो सकती है। दूसरा ये कि ये कार्रवाई चलेगी, इस कार्रवाई के चलने पर हालात का जायज़ा लिया जाएगा, गुफ्तगू का जायज़ा लिया जाएगा, एक एक लफ्ज़ को बाकायदा तौर पर तोला परखा जाएगा, समझा जाएगा, सवालात जवाबात होंगे। और फिर अगर माफ़ी कबूल करनी है, माफ़ी तो मांगनी पड़ेगी, तो माफ़ी कबूल कर ली जाएगी, कुछ नहीं होगा। माफ़ी कबूल नहीं की जाएगी तो सज़ा हो सकती है। फैसल वावड़ा को सज़ा हो सकती है। अदालत काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की, यानी मुस्लिम लीग नून का, या फिर ये केस है एक आज़ाद सेनेटर का, आज़ाद या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के सामने केस है। अतहर बिन अल्लाह साहब ने बात हुई थी हाई कोर्ट के जज के बारे में। काजी साहब किसी और को भी दे सकते थे, लेकिन काजी साहब का केस है। मेरी एक तज्ज़ियाकार साहब से बात हुई, मैंने उनसे पूछा कि क्या मुमकिन नज़र आ रहा है। उन्होंने कहा कि काजी साहब जो है वो ये माफ़ी कबूल कर लेंगे और वार्निंग दे देंगे, सख्त अल्फाज में वार्निंग दे देंगे। कुछ 2-4 बड़े तगड़े जुमले निकल आएंगे कि ये कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं, आपने किया कैसे, और हम एजेंसी से डरने वाले नहीं हैं, आप आइंदा एहतियात कीजिएगा। उनका ये कहना है कि इस तरह की कुछ सिचुएशन हो सकती है और फैसल वावड़ा की माफ़ी कबूल हो जाएगी, या ये कि समात आगे चलेगी। जो उन्होंने कहा था उसका तहरीरी मवाद पूरा का पूरा मंगवा लिया जाएगा और जब वो आ जाएगा तो उसको पढ़ने सुनने के बाद फैसला ऑर्डर साहब कहेंगे मैंने जजेस को नहीं कहा, बार बार बताएंगे। अदालत
وارننگ دے سکتی ہے فیصل واوڈا کو، اس بات کا چانس زیادہ ہے۔ اب عمران خان صاحب جو آ کر بیٹھے اڈیالہ جیل سے سماعت میں سپریم کورٹ میں، تو وہاں عمران خان صاحب بیٹھے ہوئے ہمیں تقریباً 2.5 گھنٹے کے لیے نظر آئے۔ کیا ہوا؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کور کرنے والے رپورٹر ہیں عابد اندلیب صاحب۔ عابد اندلیب صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں ایک تحریر لکھی، وہ پوری کی پوری میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ عابد اندلیب صاحب نے عمران خان صاحب کی تصویر لگائی اور کہا حکومتی وزراء آئے روز کہتے ہیں عمران خان کو اڈیالہ جیل میں تعیشات میں رکھا گیا ہے، پرتعیش۔ حقیقت کیا ہے آپ دیکھ لیں۔ میں صرف آج کے دن کا احوال آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ میں سوچ رہا تھا عمران خان کو کیسی سہولیات ہوں گی، اے سی والا کمرہ ہوگا، کافی کا مگ سامنے ہوگا اور موٹی سی آرام دہ کرسی پر خان صاحب ویڈیو لنک پر جلوہ افروز ہوں گے۔ چونکہ مجھے لگتا تھا کہ واقعی کوئی انسان بغیر سہولتوں کے اور کسی شکایت کے آخر کیسے اتنا وقت جیل میں کاٹ سکتا ہے۔ اس سوال کی کھوج مجھے آج سب سے پہلے سپریم کورٹ لے گئی۔ عدالتی کارروائی کا مسلسل 3 گھنٹے انتظار کیا۔ کارروائی شروع ہوتے ہی اسکرین آن ہوئی اور خان صاحب مسکراتے ہوئے ایک چھوٹے سے کمرے میں داخل ہوئے جہاں پر ویڈیو لنک کا انتظام کیا گیا تھا۔ عمران خان کو ایک عام سی کرسی پر بٹھایا گیا جس کے آرمز لوہے کے تھے، جس کی یہ جو آرمز ہیں یہ لوہے کے تھے، اور وہ اسٹیٹک چیئر تھی جس کی بیک اتنی چھوٹی تھی کہ خان صاحب جب کمر پیچھے کو کرتے تھے تو اسکرین پر فرش نظر آتا تھا۔ عمران خان مسلسل 2.5 گھنٹے خاموشی سے اس کرسی پر بیٹھے رہے، بار بار اپنی پوزیشن تبدیل کرتے رہے۔ اس کرسی پر 2.5 گھنٹے بیٹھنا سزا سے کم نہیں تھا اور اس پر مستزاد کے ججوں کی باتیں سننا۔ لیکن خان صاحب قہقہے لگاتے رہے۔ کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور اس میں ایسے لگتا تھا کہ پنکھا نہیں چل رہا تھا۔ ایک عام سی لائٹ تھی جس کو جیل کا عملہ بند کرتا تھا تو عمران خان صاحب کی تصویر بلر ہو جاتی تھی۔ لائٹ کا ایشو پوری سماعت کے دوران چلتا رہا۔ خان صاحب کی آنکھوں میں جلن ہو رہی تھی۔ عام پانی کی بوتل سے وہ بار بار پانی پیتے تھے۔ سہولتیں کیا تھیں؟ پورا ریاستی ڈھانچہ خان کی ایک جھلک سے تل ملا اٹھا، اور آج یہ بھی عیاں ہوا کہ سپریم کورٹ تک ریاست کے عمران خان کو لائیو نہ دکھانے کے فیصلے کے ساتھ کھڑی ہے۔ کسی اور جج میں ہمت نہیں ہوئی کہ اتنا ہی پوچھ لیتے کہ خان صاحب کو آواز آ رہی ہے، سلام دعا تو کجا۔ خان صاحب کو دیکھتے ہوئے بھی لگتا تھا کہ اپنے اوپر لگے کیمروں سے جج صاحبان خوفزدہ ہیں۔ 2.5 گھنٹے جس شخص کو آپ نے بات تک کرنے کا موقع نہیں دیا، آپ اس کی آواز سے خوفزدہ تھے۔ مجھے یاد ہے کہ ایک بار خان صاحب نے انگلی اوپر بھی کی، غالباً وہ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، ان کو نہیں سنا گیا۔ تصویر وائرل ہوتے ہی پورا ایک کمرہ عدالت میں کھلبلی مچ گئی۔ پولیس اور عدالتی عملے کی دوڑ قابل دید تھی۔ اتنا خوف تھا کہ جن 3 اسکرینز پر خان صاحب کی فیڈ آ رہی تھی، اچانک وہاں سے بھی خان صاحب کو ہٹا کر اسکرین پر حکومتی وکیل جو خود کمرہ عدالت میں ججوں کے سامنے کھڑا دلائل دے رہا تھا اس کو دکھانے لگ گئے۔ اطہر من اللہ صاحب کی مداخلت پر اسکرین پر 10 منٹ بعد دوبارہ عمران خان صاحب کو دکھایا گیا۔ یہ عمران خان کا ظرف ہے، اس نے شاید تہیہ کر رکھا ہے کہ وہ کمزور نہیں ہوگا۔ میں جب یہ سب دیکھ رہا تھا تو مجھے ماؤ زیدونگ بانی انقلاب چین یاد آ گئے۔ 1950 میں جنگ کے دوران جب ان کا بیٹا ہلاک ہوا تو انہوں نے کہا کہ اس کی لاش میرے سامنے لانا میں کہیں کمزور نہ پڑ جاؤں۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ خان صاحب کو سہولیات پہ رکھا گیا تو وہ جھوٹ بولتا ہے۔ میں سوچ رہا تھا کوئی اچھی خاصی موٹی فوم والی کرسی ہوگی، سامنے کافی کا مگ ہوگا۔ کیوں؟ مجھے یاد ہے کہ جب آصف علی زرداری نیب کی تحویل میں تھے تو ان کے لیے 20 لاکھ کی مساج والی کرسی خریدی گئی۔ سوچیں وہ لوگ جو ایک تصویر وائرل ہونے پر مرنے مارنے پر اتر آئے، وہ عمران خان کو جیل میں سہولیات دیں گے؟ یہ عابد اندلیب صاحب کی ایک خوبصورت تحریر ہے، میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ عمران خان صاحب کی جیل بھی اس سے ملتی جلتی ہے۔ اس جیل کے بارے میں بھی اب یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہاں پر سختیاں بڑھنا شروع ہو چکی ہیں۔ آخر میں بات عطا تارڑ کی۔ عطا تارڑ کے حوالے سے اطلاعات ہیں کہ انہیں وزارت اطلاعات سے ہٹایا جا رہا ہے۔ 2 نام آ رہے ہیں جو ان کی جگہ لے سکتے ہیں۔ ایک نام ہے حنیف عباسی صاحب کا، یہ ابھی انوار الحق کاکڑ سے بھی لڑے تھے، حنیف عباسی صاحب۔ دوسرا نام جو ہے وہ ہے طلال چودھری کا۔ طلال چودھری وزیر اطلاعات ہو سکتے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ میاں نواز شریف کا انتخاب ہوگا۔ میاں نواز شریف اپنی موجودگی اپنے بندے کے ذریعے پیغامات وغیرہ دے کر منوائیں گے۔ بات یہ ہے کہ وزیر اطلاعات کیا کرے گا؟ جو حکومت کر رہی ہے اسی کی اطلاعات پریس کو دے گا، پریس کانفرنس کے ذریعے دے گا۔ حکومت کر کیا رہی ہے؟ تو آپ طلال چودھری لے آئیے، آپ عطا تارڑ رکھیے، جب تک آپ عوام کے دلوں میں گھر نہیں کریں گے وزارت اطلاعات کچھ نہیں کر سکتی۔
ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.